अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे अजीज़ों, मेरे हमवतनों। आज मैं कौम से ख़िताब अर्जेंट बेसिस पे कर रहा हूँ। उसकी वजह यह है कि कुछ चीज़ें खुलबुली मच गई है, डिस्कशन चल रही है। जब से वो वीडियो देखी है लोगों ने बिलाल बर्ड्स कलेक्शन चैनल पे बिलाल की, जिसमें उसने बताया कि मुश्ताक भाई के सेटअप से आप लोगों को ऑफ़र है कि 100 या 150 पेयर आप लोगों को कम अज़ कम मिल जाएंगे ब्रीडर, ताकि जो भी नया शौकीन है वो इससे फ़ायदा उठाना चाहे तो उसका रोज़गार चलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से बर्ड जाके ब्रीड कर देंगे। उसके बाद से खुलबुली सी मच गई है। यही वजह है कि मैं शेड्यूल से हट कर ये वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि मेरी वीडियो ऑलरेडी एडिट हुई भी बनी है। वो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इसके बाद भी जो वीडियो आएगी उसमें आप देखिएगा मेरी शेप बड़ी हुई है और इसमें शेप इतनी नहीं है। इससे अंदाज़ा हो जाएगा कि मैं वो शेड्यूल ब्रेक करके ये वीडियो बना रहा हूँ, ताकि उन भाइयों को तसल्ली हो जो मेरे चाहने वाले हैं, जो खौफज़दा हो गए हैं, परेशान हो गए हैं, कुछ मेरी मोहब्बत में परेशान हो गए, कुछ इस वजह से परेशान हो गए कि उन्होंने भी मुझसे मुतासिर होकर सेटअप लगाया, इन्वेस्टमेंट करी। उनको शायद ये डर पैदा हो गया कि यार शायद फिंच का रेट गिरने वाला है, जो मुश्ताक भाई ऐसा कर रहे हैं, या फिंच पे जवाल आ गया ऐसा कर रहे हैं। देखें, इंसान है, ह्यूमन नेचर है ना, ये चीज़ें आती हैं, ये फितूर, ये फितने, ये वसवसे आते हैं। और उससे बड़ी बात ये होती है कि जो मुखालफीन होते हैं ना, देखें मुझसे हसद भी तो लोग रखते होंगे ना, जो शायद जैसे लोग होते हैं ना किसी कामयाबी से जलते हैं, शायद कोई लोग फिंच से जलते होंगे तो उन्होंने दूसरी कैटेगरी रखी होगी, तो वो भी फिंच वाले पे हंसते होंगे, हाँ भाई तूने लगा लिया था ना, अब देख क्या हुआ, तुम्हारा उस्ताद ही जा रहा है। तो भाई आप लोगों ने मेरे मुंह से सुना, आप लोगों को लगता है कि मैं ढकी छुपी कोई काम करूंगा, आप लोगों को लगता है कि मैं अगर ऐसा करूंगा, फिंच को खैरबाद करूंगा तो मैं छुप सकता हूं। क्या मैं वीडियो बनाना छोड़ दूंगा? क्या मैं यूट्यूब पे आना छोड़ दूंगा? ऐसे वसवसों से आप लोग कान ना भरा करें। मैं आपको आज कुछ प्रैक्टिकल चीज़ें बताऊंगा, प्रैक्टिकल बातें बताऊंगा कि मेरा यूट्यूब का चैनल रहे ना रहे, मैं रहूं ना रहूं, मेरे पास फिंच रहे ना रहे, आप लोगों के लिए ये वीडियो मेरे ख्याल में मोटिवेशनल होनी चाहिए। इसे आप डाउनलोड करके अपने पास भी रख लीजिएगा, ताकि जब आपको कमज़ोरी महसूस हो, आप थके हुए हों, हार गए हों इस काम से, आपको वसवसे आ रहे हों, लोग वसवसा आपके दिमाग में जहर घोल रहे हों, आप नाउमीदी की तरफ जा रहे हो, तो इस वीडियो को आप देखेंगे तो आपको यकीनन मैं रहूं ना रहूं, मेरी बातें आप लोगों के लिए बड़ी करामत साबित होंगी। देखो दोस्तों, अभी मैं वजाहत करूंगा, लेकिन मैं खदशात दूर करता हूं कि लोगों के खदशात क्या होते हैं। लोग पूछते हैं फिंच का रेट कब गिरेगा, फिंच का रेट कब बढ़ेगा, फिंच कितने अरसे तक अपने मयार पे रहेगी, इस रेट पे रहेगी, बजरीस कब ऊपर आएंगे। इस तरह की जो चीज़ें होती हैं उसका भी जवाब मिलेगा। लेकिन पहले मैं आप लोगों को हौसला दूंगा कि जो भी भाई जिस बर्ड्स को भी रखता है, सारे बर्ड्स खूबसूरत हैं, सारे बर्ड्स अल्लाह ने पैदा किए हैं, सब बर्ड्स की मार्केट वैल्यू है। उतराव चढ़ाओ तो भाई आपके और मेरे ज़िंदगी में भी आता है। दही लेने आज जाओ, कल जाओ रेट चेंज होगा, दूध लेने जाओ चेंज होगा, अंडा लेने जाओ चेंज होगा, टमाटर कभी 5 रुपये किलो होता है, टमाटर कभी जो है ना 100-150 रुपये किलो बन जाता है। तो मेरे भाई उतराव चढ़ाओ ये देनदार, ये कारोबारी का हिस्सा है। आज मैं आप लोगों को ये बात बताना चाह रहा हूँ, जो नए जुड़ गए वो भी सुन लें, जो पुराने हैं वो सुनते आए हैं। मैंने जब फिंच रखी थी उस वक्त फिंच का जोड़ा मुझे जो बेच रहा था उसने बताया था कि 7,000 रुपये है, लेकिन उसने कहा कि क्योंकि आप मेरे दोस्त के भाई हैं इसीलिए मैं आपको 3,000 रुपये का पेयर दे रहा हूँ। गौर करिएगा, मेरे जहन में जो तोते चलते थे वो बजीज, लव बर्ड ये चलते थे, फिशर वगैरह, ये मुझे पता था कि ये तोते हैं। फिंचिस के बारे में सुना ज़रूर था कि एक चिड़िया होती है, लेकिन कभी इस तरह से डिस्कशन नहीं की रखने के इरादे से। ठीक है, मेरा भाई जब ड्यूटी से घर आया, मेरे भाई ने कहा यार तेरे मतलब का बंदा मैंने ढूंढना है, मेरा दोस्त है, उसके पास ये चिड़िया उड़िया परिंदे अरिंदे होते हैं, उससे बात करा। तो मैंने बात की, उसने कहा 7,000 मार्केट रेट है, मैं तुम्हें 3,000 में दूंगा। मैं उससे 4 पेयर पहले ख़रीद के लाया 3,000 के हिसाब से, और मुझे मालूम भी नहीं था उस वक्त के पट्ठा क्या होता है और बड़ा क्या होता है, चोंच कैसी होती है। तो वो जो मुझे 3,000 के दिए थे वो थोड़ी थोड़ी सी चोंचें साफ़ हुई थी, बिल्कुल थोड़ी थोड़ी सी, यानी कि मैं लाया था ना, थोड़े से सुस्त थे वो, जैसे बच्चा सुस्त होता है। मुझे पता ही नहीं था कि ये बड़ा क्या है बच्चा क्या। मैं ले आया, 1 हफ़्ता 2 हफ़्ता उसको रखा, मैंने देखा जगह सही है, फिर 1-2 हफ़्ते के बाद 4 और ले आया, तो 8 पेयर से मैंने स्टार्ट किया। अब जैसे ही मैंने स्टार्ट किया तो मैं भी उसी तरह सोचता था जिस तरह सब सोचते हैं कि यार ये जब बच्चे देंगे तो इनके बच्चों से मैं लखपति बन जाऊंगा, कमाऊंगा, क्योंकि 3,000 का मैंने लिया, 3,000 के हिसाब से मैं बच्चे बेचता रहूँगा। लेकिन जब वो बड़े हो के ब्रीड दी, ब्रीड से जब बच्चे आए तो पता चला मार्केट जो है ना वो ठप हो गई, डाउन हो गई। मार्केट क्या हो गई, 60 रुपये का जोड़ा, 90 रुपये की मैं कंगनी लेता था, क्योंकि मैं मार्केट जाके कंगनी तो ले नहीं सकता था। 8 पेयर के लिए मैं इधर होलसेल मार्केटों में तो धक्के नहीं खा सकता था, इसीलिए मैं जो इलाके में जो होती हैं जनरल स्टोर वगैरह होते हैं, दाल चावलें बिकती है, उसी से लेता था। वो 90 रुपये किलो मुझे देता था, कराची गुलिस्तानी जोर की बात कर रहा हूँ।
गुलिस्तान 90 रुपये का दाना मैं लाता था उस किलो का और उन्हें खिलाता था, और परिंदा 60 रुपये का था। जब उसके बच्चे आए बेचने के लिए मार्केट निकला, मार्केट वाले हंसने लग गए। दुकानदार जो बैठा होता ना बाहर कुर्सी पे टांग रख के, वो हिलना भी पसंद नहीं करता था कि पिंजरे में देख ले क्या चीज़ है। वो यूं ही कहता था क्या है, फिंच है भाई, नहीं उड़ा दो, नहीं चाहिए, छोड़ दो पिंजरे में, कोई आएगा ले जाएगा तो पैसे दे देंगे। इस तरह की बातें करते थे मायूस कौन। मैं शर्मिंदा हो गया था अपने घर में, ख़ानदान में, ऑफिस कुली, इलाके के दोस्त के यार ये तो बड़ा बिजनेसमैन बनने चला था और देखो क्या हो गया। अब यहाँ पर दो बातें आपको सिखाऊंगा, दो बातें। एक बात है कि मैंने सब्र किया क्योंकि ना मैं उसको फेंक सकता था ना उड़ा सकता था क्योंकि मेरा पैसा लगा हुआ था। एक उम्मीद थी कि इंशाल्लाह एक वक्त आएगा कि इससे मैं कमा लूँगा। एक तो ये सब्र की बात आ गई। दूसरी चीज़ क्या हुई है कि मैंने लोगों की कान नहीं धरे, लोगों के कहने के नाम पे नहीं आया। लेकिन अब जो मज़ेदार चीज़ है कि अगर किसी को ये पता चल जाए पूछने से कि किस चीज़ का रेट कब बढ़ेगा, तो आप लोग सोचें कि जब मैं इस फील्ड में आ गया था तो मेरे जो लिंक हैं वो बनना शुरू हो गए थे बड़े बड़े फार्मर से, ये जाल वालों से, एक्सपोर्टर से। इनसे मैंने लिंक जोड़ लिए थे इस परेशानी में कि यार फिंच का रेट 60 रुपये पे कब तक रखूँगा। आप लोग तो अभी पूछते हैं ना, अभी रेट ऊपर है, अभी पूछते हैं कि यार कब तक रहेगा इतना रेट ताकि हम इसमें इन्वेस्टमेंट करें ना करें। मैं आपको वो दुख की घड़ी बता रहा हूँ कि जब 60 रुपये का हो गया था तो मैं कितना परेशान हूँगा। मैंने कौन कौन सा दरवाज़ा नहीं खटखटाया होगा, किस किस से इंटरनेट पे चैट नहीं की होगी। तो आप लोगों के कान अकल के पर्दे खोल रहा हूँ कि कोई माइका लाल, कोई बड़े से बड़ा तुर्रम खान आपको ये नहीं बता सकता कि किस परिंदे का रेट किस वक्त तक कितना रहेगा। ये मैं अपने तजुर्बे की बेस पे बात कर रहा हूँ और आप लोगों को यकीन करने के लिए इतना ही काफ़ी है कि अगर कोई माइका लाल बता सकता होता तो जब 60 रुपये का पेयर था तो मुझे वो लाजमी बता देता। अगर तो कोई मुझे बता देता और वो मुझे ये कह देता कि यार इस 60 रुपये से 500-600 रुपये का रेट जो बढ़ेगा उसमें तकरीबन भी 2 से 3 साल लग जाएंगे, तो मैं बेवकूफ़ था कि 8 पेयर को लेके चलता ये सोच के कि 3 साल बाद बढ़ेगा। नहीं, कोई बता पा ही नहीं रहा था और मुझे शौक़ था, मायूसी भी थी, हिम्मत भी थी। शौक़ की वजह से हिम्मत थी, लोगों की वजह से मायूसी थी। मैंने उसे रखा। उम्मीद थी ना कि यार हो सकता है कल अच्छी खबर मिले, हो सकता है कल। इस तरह कल करते करते 2-3 साल गुजर गए। उसके बाद जब मार्केट में रेट 500 आया तो मैंने एक फार्मर ने सेटअप लगाया था और वो मलीर के इलाके में रहते थे। नाम मेरी इजाज़त ली नहीं इसलिए नाम मैं बता नहीं सकता। उनसे मेरी बात चली तो मार्केट के रेट से क्वालिटी की चीज़ का रेट डिफरेंट होता है, तो इसीलिए 620 रुपये के हिसाब से या 650 रुपये के हिसाब से तय हुआ था। और इन 2-3 सालों में मेरे पास 300, 400, 500 पेयर तकरीबन हो गए थे। उसमें से 200-250 पेयर का जो है डील हुई 650 या 620 के हिसाब से, तो मेरी वो रिकवरी सारी दाने की हो गई। उसके बाद से अब तक अल्हम्दुलिल्लाह रेट नीचे नहीं आया। अब मेरी बात सुने, इस वक्त में आप लोगों की मोहब्बत से चैनल भी बड़ा हो गया है, लोग भी लिंक में आ गए, अच्छे लोग आ गए, पढ़े लिखे फार्मर आ गए। अब भी मैं ये कह सकता हूँ कि कोई भी ये नहीं बता सकता कि किसका रेट कब कितना होगा। उसकी वजह ये है कि देखें, आपको मैं एक मिसाल देता हूँ। ये मास्क है ना, मास्क जो हम पहनते हैं, देखता हूँ मेरे पास निकल आता है शायद, ये मास्क, ये मास्क मेरे भाई, मैं अपनी कॉलोनी में जब भी जाता था ना, जब भी मैं अपनी कॉलोनी में सफाई वगैरह के लिए जाता था तो ये मास्क पहन के जाता था। मुझे कॉलोनी के अंदर छींक भी आ जाती थी ना, तो मैं इस मास्क को फेंक देता था उसी कचरे में जिसमें मैं कचरा निकाल रहा होता था ना कॉलोनी का। क्यों? कोड़ियों के मॉल चल रहा था। अगर तो किसी को पता होता कि यार ये मास्क का रेट इतना बढ़ने वाला है, इस वबा जब आएगी तो सारी टेक्सटाइल इंडस्ट्रियाँ मूव हो जाती मास्क बनाने में। तो इसी तरह का ये सीन है कि अगर किसी परिंदे के लिए पता चल जाए परफेक्शन के साथ कि यार हाँ 110% जो है इसमें अगले साल इतना प्रॉफिट होगा, तो जितने इन्वेस्टर हैं जिन्होंने रॉ मकाऊ का काटोल रखे हुए हैं तो वो सारे के सारे उस बर्ड्स की तरफ मूव नहीं हो जाते। ये आप लोग क्यों नहीं सोचते हो मेरे भाई? डिमांड एंड सप्लाई, यानी कि ऑर्डर का आना और उस ऑर्डर को मुकम्मल करने के लिए चीज़ों का कलेक्ट करके उस ऑर्डर करने वाले तक पहुंचाना, ये डिमांड सप्लाई इकोनॉमिक्स जो पढ़ते हैं उनको अच्छी तरह पता है। तमाम चीज़ों के रेट इस चीज़ पे मुनस्सर होते हैं कि डिमांड कितनी है और सप्लाई कितनी है, तो रेट तय हो जाता है। उसी के हिसाब से किसी भी चीज़ का रेट ऊपर होता है और किसी भी चीज़ का नीचे होता है। अब मुझे बताएं, ऑर्डर कब जनरेट होता है? जब भी कोई किसी को ऑर्डर देता है वो उस सूरत में ऑर्डर देता है जब उसको उस चीज़ की ज़रूरत होती है, और ज़रूरत कब पैदा होगी ये किसी को नहीं पता होता।
آرڈر کہاں سے آتے ہیں؟ آرڈر باہر کے ملکوں سے آتے ہیں، سعودیہ بھی ہو سکتا ہے، دبئی بھی ہو سکتا ہے، مسقط ہو سکتا ہے، ایران ہو سکتا ہے، فلپائن ہو سکتا ہے، اور کچھ چائنا ہو سکتے ہیں، اس طرح کی ہے۔ اب کسی بھی ملک والا جو ہے وہ جب یہ دیکھتا ہے کہ یار اچھا کسی بھی یورپین کنٹری یا باہر کے ملک جہاں کی کرنسی آئی ہے وہ کہاں کا رخ کرتا ہے آرڈر دینے کے لیے؟ ہماری طرف کا رخ کرتا ہے، انڈیا، بنگلہ دیش، پاکستان۔ کیوں؟ کیونکہ اس کی کرنسی کے مطابق جب ہماری کرنسی کنورٹ ہوتی ہے تو اس کو یہاں سے بڑھ سستا ملتا ہے۔ اب وہ اپنی انٹرنیشنل مارکیٹ میں سرچ کرتا ہے کہ کہاں سے اس کو ریٹ اچھا مل رہا ہے اور کہاں پر اس کو اس کے آرڈر کے مطابق چیز ملے گی، تو وہ اس ملک میں آرڈر دیتا ہے۔ جب وہ آرڈر آ جاتا ہے، آرڈر آنے کے بعد ہم کہہ سکتے ہیں کہ پتہ چل سکتا ہے کہ مارکیٹ کدھر جا رہی ہے، لیکن اس میں بھی یہ کنڈیشن ہوگی کہ آرڈر آیا اگر 5000 پیئر کا اور ملک میں آپ کے پاس 10,000 پیئر ہے تو مارکیٹ نہیں ہلے گی، کیونکہ اس کے 5000 کا آرڈر پورا ہو جائے گا۔ سمجھ رہے ہیں؟ ہاں، ایک صورت ہو سکتی ہے کہ اگر 5000 کا آرڈر آیا اور ہمارے ملک میں یعنی کہ جو آرڈر کو پورا کر رہا ہے اس کے پاس نہیں ہو رہی اتنی گنجائش کہ وہ 5000 آرڈر کو دیے ہوئے ٹائم پر پورا کرے، تو وہ ریٹ کو بڑھائے گا، یعنی کہ جال والے بڑھائیں گے۔ یہ جو جال کا ریٹ ہوتا ہے یہ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ ایکسپورٹر جال والے کو بولتا ہے کہ بھائی جان جو بھی کرو، جیسے بھی کرو، مجھے اتنے پیئر لاؤ، میری باہر کی پارٹی خراب نہیں ہونی چاہیے۔ تو جال والے دیکھتے ہیں کہ یار ہم اس ریٹ پہ اگر مال لے رہے ہیں تو کوئی نہیں نکال رہا، وہ اپنے ریٹ کو بڑھاتے ہیں تاکہ آپ اور ہم اپنے بریڈر پیئر بھی قربان کر دیں اس ریٹ کی وجہ سے کہ یار ریٹ آج اچھا مل رہا ہے۔ تب جا کے سچویشن کا کچھ سمجھ آتا ہے کہ کیا ہے، لیکن وہاں پر آرڈر بند ہوا، پورا ہوا، یہاں پر مارکیٹ گر جاتی ہے۔ یہ بھی غور کریں، اگر آپ دیکھتے ہیں کہ یار ریٹ بڑھ گیا ہے، آرڈر آیا ہوا ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں، آپ ریٹ دیکھ رہے ہیں کہ جال والے نے ریٹ بڑھایا، آپ نے انویسٹمنٹ کری، آرڈر پورا ہوا، ٹھپ کر کے پھر آپ کا جب سرکل چلے گا وہ گرا ہوا ہوگا۔ ان چیزوں کو بان لیں، سمجھ لیں، کسی کی باتوں میں نہ آئیں، اللہ توکل چلیں، محبت کریں، بڑھ سے پیار کریں گے تو آپ کو یہ نقصان ریٹ کا گرنا معنی نہیں رگے گا، اور اللہ اسی میں برکتیں دیتا رہے گا، اسی شوق کے توسط سے آپ کو ملتا رہے گا۔ اگر آپ کاروباری سوچ کے تحت آئیں گے تو آپ ڈگمگاتے ہی رہیں گے، کیونکہ آپ کو اتھینٹک رپورٹ ہی نہیں ملنی، کیونکہ اتھینٹک رپورٹ تو تب ملے گی جب آرڈر آئے گا۔ آرڈر والے کو تو آپ یہ نہیں بول سکتے کہ خواہ مخواہ آرڈر دے، میں نے پرندے پالے تھے اب تو آرڈر کیوں نہیں دے رہا۔ یہ تو نصیب کی باتیں ہیں، یہ سرکل ہے، وہ کس کنٹری سے لیں، کس کنٹری کو کوئی کون سا کنٹری اس کو پورا کرے گا، یہ اس پہ ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے، یہ مجھ پر ڈیپینڈنٹ نہیں ہے، یہ کسی بڑے فارمر پر ڈیپینڈنٹ نہیں ہے۔ تو یہ جو میں نے آپ کو بتائی ہیں مثالیں، ٹھیک ہے، یہ پریکٹیکلی بیس کرتی ہیں، پوری دنیا میں یہ قانون لاگو ہوتا ہے۔ کوئی بھی آپ کو ورغلائے، ہنسے، جو بھی آپ پھر وہ رشتہ دار ہو، کزن ہو، خواہ کچھ بھی ہو، آپ انہیں بولیں کہ ان سوالوں کے جواب آپ دے سکتے ہیں۔ اگر پھر بھی میں آپ کو بتاؤں کہ اگر وہ برڈ لور ہے اور آپ کو اس نے کچھ اور برڈ رکھا ہے اور آپ پہ فنچ پہ ہنس رہا ہے، تو آپ اس کو یہ بول سکتے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے ہم تو غلط ہیں فنچ والے، آپ یہ بتا دو آپ نے جو برڈ رکھا ہے اس کا اگلے 6 مہینے میں کیا ریٹ ہوگا، اس کو بولو جا اپنے استادوں سے پوچھ اور بتا، اور یہاں لکھ دے، ہم ویڈیو بنا لیتے ہیں، یہ ریکارڈ کر لیتے ہیں، 6 مہینے بعد اس کے منہ پہ مار دینا ویڈیو اگر اس کا بتایا ہوا ریٹ ہوا۔ تو یہ کسی کو نہیں پتا ہوتا۔ اگر میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، دیکھیں ہم یوٹیوبر ساری ایک کمیونٹی ہیں۔ جب میں یوٹیوبر نہیں تھا اور اس زوال میں تھا تو میں یوٹیوب کی ویڈیو دیکھتا تھا، جس طرح آپ دیکھتے ہیں، پریشان ہوتا تھا نا، دیکھتا تھا۔ تو میں نے یوٹیوب کی ویڈیوز دیکھی ایسی، نام لینا تو بیکار ہے کیونکہ ایک ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے نا ہر ایک کی اپنی کہ یار اس طرح سے ہوگا، اتراؤ چڑھاؤ۔ میں نے دیکھی تو اس سے مجھے بڑے حوصلے ملے تھے کہ یار فنچ جو ہے اگلے 3-4 مہینوں میں اس کا ریٹ ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا۔ تو میں نے کہا بس اب تو ٹائٹ ہے، اور کھلائی پلائی ٹائٹ کری میں نے، بچے اچھے میں نے کہا اچھے آئیں کیونکہ 3 مہینے بعد یہ ہونے والا ہے۔ ان اویئر تھے جیسے آپ لوگ ہیں یقین، لیکن قسم سے یقین کریں کہ وہ خود بھی نقصان میں گیا تھا۔ وہ یوٹیوبر تھا، فارمر بھی تھا، یوٹیوبر ہے اور فارمر تھا، فنچ اس نے سیٹ اپ لگایا تھا، لیکن وہ بھی نقصان میں گیا تھا کیونکہ اس کی ایکسپیکٹیشن ہرٹ ہوئی تھی اور اس کو لگا کہ یار یہ نہیں ہوا تو شاید اس نے بیچ دی۔ اس کے بعد میں نے نہیں دیکھی، نام لینا بیکار ہے۔ میں آپ کو صرف اتنا بتا رہا ہوں کہ میں خود بھی یوٹیوب کی ویڈیو سے یہ چیزیں کیلکولیٹ کرتا تھا۔ اب یہ جو میں نے مثال دی یہ اس لیے دی ہے کہ میں رہوں نہ رہوں، میرا یوٹیوب کا چینل رہے نہ رہے، میرے پاس فنچ رہیں یا نہ رہیں، آپ نے یہ نہیں کرنا۔ میں نے جب فنچ رکھی تھی تو میں نے کیا آپ لوگوں کو دیکھا تھا، میں نے کسی یوٹیوبر کو دیکھا تھا، میرا ایک شوق تھا پرندوں کا، اس شوق میں میں نے رکھی تھی، 60 روپے کی ہوئی، میں چلتا چلا گیا، اللہ نے مجھے صلہ دے دیا۔ اسی سوچ سے رکھیں جو بھی پرندہ رکھ رہے ہیں، کسی کو نہیں دیکھیں کہ یار یہ فلانے یوٹیوبر نے بتایا تھا، یہ فلانے فارمر نے بتایا تھا، میں اس کو فالو کر رہا ہوں۔ فالو صرف آپ انفارمیشن کی حد تک کریں، یہ والی بات جو ہوتی ہے نا کمائی والی، نصیب پہ آ جاتی ہے، اس پر کسی کو فالو نہیں کریں۔ اس پر آپ نے صرف اپنے برڈ پر دھیان دینا ہے، اللہ پہ یقین رکھنا ہے، صبر کرنا ہے، آپ کو رزلٹ ملے گا۔ آپ ہسٹری اٹھا لیں گے نا، ہسٹری میں ہر برڈ جو ہے نا کبھی کدھر گیا، کبھی کدھر گیا، کبھی کدھر گیا، کبھی کدھر گیا، اس طرح کے ریٹ گئے۔
جن برڈس کے ریٹ نہیں گئے نا ان برڈس کو آپ اور میں رکھتے بھی نہیں ہیں۔ بلبل، مینا، ان چیزوں کو ہم رکھ رہے ہوتے ہیں، یہ ہماری وائٹ چڑیا گھوم رہی نہیں رکھ رہے نا، اس کی وجہ کیا ہے؟ ان کے ریٹ اسٹیبل ہیں۔ تو میرے بھائی ان چیزوں کو جو ہے نا مد نظر رکھیں، جن چیزوں کا ریٹ مستقل اور کم ہوتا ہے نا ان کو تو فارمنگ ہم کرتے ہی نہیں ہیں، ان کو ہم نے آزاد چھوڑا ہوا ہے، ہم اسی پہ فارمنگ کرتے ہیں جس میں اتراؤ چڑھو، کبھی چٹ ہوتی، کبھی پٹ ہوتی ہے، اوپر نیچے چل رہا ہوتا ہے، اس کو رکھتے ہیں۔ آپ لوگوں نے رکھنے، میں آپ لوگوں کو پھر کہہ رہا ہوں، یہ جو سیکشن ہے نا فنچ کا، آپ مان لیں کہ میں نے اس کو ختم کر دیا، میں نے اڑا دی، میں نے بیچ دی، میں اب فنچ پہ کام نہیں کر رہا۔ آپ لوگوں نے فنچ کو نہیں چھوڑنا ہے، آپ لوگوں نے اپنے حساب سے ہی کام کرنا ہے۔ میرا شوق ہے، میری مجبوریاں ہوں گی، اب مجھے کرائسس میں اگر میں آ گیا، مجھے پیسوں کی ضرورت ہے، میں نے اپنا سیٹ اپ ہی پورا بیچ دیا، تو کیا آپ لوگ پرندہ پالنا چھوڑ دیں گے؟ کیا میری مجبوریوں کو میں حل نہیں کروں گا؟ کیا میری مجبوریاں میرے آگے کوئی معنی نہیں رکھتی؟ تو اسی سوچ سے چلیں، آپ پریکٹیکل سوچ رکھیں، انسان کے ساتھ اتراؤ چڑھاؤ ہوئے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں راز کی باتیں، میں نے کبھی نہیں بتائی، میں نے منع بھی کیا، بلال کو اسپیشل منع کیا تھا، یاسر کے ذہن میں صرف یہ تھا کہ شاید یہ بتا دیا ہوگا یہ کسی ویڈیو میں۔ یاسر نے جو ابھی ویڈیو اپلوڈ کی تھی جس پہ وضاحتی بیان دیا تھا، کیونکہ میں جو ہے نا ادھر ادھر ٹریولنگ پہ تھا، آؤٹ آف اسٹیشن بھی وغیرہ جانا پڑا، تو میں نے یاسر کو کہا تھا کہ یار ویڈیو بنا دو، کیونکہ یاسر کے پاس بھی واٹس ایپ اور کالنگ ریسیو ہو رہی تھی اس حوالے سے کہ یار مشتاق بھائی کیا برڈس کو چھوڑ رہے ہیں، فنچ کو چھوڑ رہے ہیں، فنچ کا ریٹ گرنے والا ہے۔ تو میں نے کہا ایک وضاحتی ویڈیو بنا دو، لیکن ویڈیو بنانے کے بعد بھی لوگوں نے بڑے خدشات کا اظہار کیا کہ مشتاق بھائی خود آ جائیں تو بہتر ہوگا، ہم جو ہے نا ڈی موٹیویٹ ہو رہے ہیں، ڈسہارٹ ہو رہے ہیں اس طرح کر کے۔ تو میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ اس نے اس ویڈیو میں ذکر کر دیا تھا کہ میں اپنے سیٹ اپ کو بڑھا نہیں سکتا، کیونکہ اس نے بتا دیا کہ وہ میرا اپنا گھر نہیں ہے، اور کیونکہ اس نے یہ جملہ بولا کہ مشتاق بھائی کا بہت جلد اپنا گھر ہو جائے گا اور اس چھت پہ وہ بے تحاشا برڈ رکھیں گے۔ اب میں آپ کو یہ مجبوری بتاتا ہوں جو میں نے کبھی ڈسکس نہیں کیا آپ لوگوں کے ساتھ، کیونکہ میں ضروری نہیں سمجھتا تھا، کیونکہ مجھے آپ کی ہمدردی نہیں چاہیے تھی اس معاملے میں، اور اس کو میں ایک پرسنل ایشو سمجھتا تھا، اور میں نہیں چاہتا تھا کہ کوئی جو دیکھنے والا ہے وہ یہ سوچے کہ میں فائنینشلی طور پر ویک ہوں یا میں رینٹ پہ رہتا ہوں، میرا اپنا کوئی گھر نہیں ہے، اس لیے میں شو نہیں کراتا تھا۔ لیکن یاسر نے اپنی ویڈیو میں ڈسکس کیا، تو میں آج آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ یہ جو گھر ہے، یہ جو سیٹ اپ ہے، یہ رینٹ کے گھر پر ہے، میں کرائے کے گھر پہ رہتا ہوں۔ میں اسلام آباد جب آیا ہوں اپنے گھر سے تو میں یہاں کرائے پہ رہ رہا ہوں۔ کرائے کے گھر پہ آپ لوگوں کو پتہ ہے ہر کام مالک کی مرضی سے ہوتا ہے، کیونکہ یہ اس کی پراپرٹی ہے اور یہ طریقہ کار بھی ہے، اخلاقیات بھی یہی کہتی ہیں۔ مالک سے کہہ کے میں نے یہ والا سیکشن جو ہے نا، جب ہماری ڈیل ہو رہی تھی میں نے اسے بول دیا تھا کہ میں برڈ لور ہوں، پرندے رکھتا ہوں، تو اتنے ایریا پہ میں اس طرح سے کام کروں گا۔ جو لوگ مجھے یہ کہتے تھے نا کہ یار آپ نے یہ کھلا بنایا، لکڑی کا بنایا، میں پھر بھی چپ ہو جاتا تھا، نہیں بتاتا تھا کہ میں نے سیمنٹ کا کیوں نہیں بنایا۔ میں نے اسی وجہ سے سیمنٹ کا نہیں بنایا کیونکہ مالک مجھے اجازت نہیں دیتا تھا کہ اس کے گھر میں کوئی چینجنگ کی جائے جو پکی ہو۔ لکڑیوں کی اس لیے اجازت دی کیونکہ یہ اسے بھی پتہ ہے کہ جس ٹائم پہ یہ ختم ہوگا، ایگریمنٹ ختم ہوگا، تو اس کو کھول کے دوسری جگہ موو ہو سکتا ہی ہے، اور یہی میری مجبوری ہے کہ میں اپنے برڈز میں نقصان بھی اٹھاتا ہوں، کیونکہ یہ اوپن انوائرمنٹ میں ہے، چاروں طرف سے یہ کھلا ہوا، یہ سمجھ لیں اس کی نسبت اگر سیمیٹڈ دیواریں ہوتی تو ٹیمپریچر مینٹین کرنا بہت ایزی ہوتا، ایک دو بلب سے مینٹین ہو جاتا۔ چونکہ یہ چاروں طرف سے ہی کھلا ہوا ہے، اوپر ٹین کی چادر ہے، اسلام آباد میں موسم جو ہے آپ کو بھی پتہ ہے کہ 2 3 1 پہ آتا ہے، اس وجہ سے ڈیتھ ریشو بھی زیادہ آتا ہے۔ لیکن مجبوری اس لیے ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ جڑا بھی رہوں گا، آپ لوگوں کو سکھاتا بھی رہوں گا، پیچھے بڑھ بھی رہیں گے، شوق بھی چلتا رہے گا کہ میں نے یہ رسک لیا ہے، یہ میرا لاکھوں روپے کا نقصان ہے، میں نے کبھی شیئر نہیں کیا۔ سردی سے مرتے ہیں، گرمی سے مرتے ہیں، نقصان ہو رہا ہے، اس کی نسبت میری اپنا گھر ہوتا، پکا کام کرتا، ایگزاسٹ فین لگے ہوتے، یہ سب لگے ہوتے تو صحیح چل رہی ہوتی کہانی۔ تو یہ جب اظہار کر دیا یاسر نے، تو اب میں سمجھتا ہوں کہ اس کو چھپانا بیکار ہے۔ ابھی میں ہمت کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ مدد کر رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے یہ امید بھی ہے کہ بہت جلد اللہ تعالیٰ ایسے وسائل پیدا کرے گا کہ میں اپنے گھر پہ شفٹ ہو جاؤں گا۔ ٹائم لگے گا، ابھی نہ اس کی بنیادیں ڈلی ہیں نہ کچھ ہے، ابھی صرف میں نے جو ہے یوں سمجھ لیں پلاٹ لیا ہے ایک چھوٹا سا، اس پلاٹ لینے کے بعد اب میں جو ہے اپنی سیونگ کر رہا ہوں تاکہ اس پہ کنسٹرکشن ہو، لیکن آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اس میں بہت ٹائم لگتا ہے، سالوں لگ جاتے ہیں۔ تو ابھی یہی امید ہے، امید پہ دنیا قائم ہے، اللہ تعالیٰ سے امید ہے مجھے کہ بہت جلد بن جائے گا اور میں موو ہو جاؤں گا۔ جب میرا اپنا گھر بن جائے گا تو ان لوگوں کو بھی یہ جواب مل جائے گا جو لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ گولڈین فنچ کیوں نہیں رکھتے، آپ بینگلائز کیوں نہیں رکھتے، آپ یہ کیوں نہیں رکھتے، وہ کیوں نہیں رکھتے۔ دیکھیں اتنے سارے برڈز ہیں انکلوڈڈ بجیز کہ میں رکھنا چاہتا ہوں، اور انشاءاللہ زندگی رہی، انشاءاللہ اللہ نے ساتھ دیا تو میں رکھوں گا بھی ضرور۔ کیا آپ سمجھتے ہیں ایک برڈ لور کے لیے یہ کامن فنچ، میوٹیشن اور جاوا بس انف ہوتی ہے؟ نہیں، فون جاوا بھی ہے، سلور جاوا بھی ہے، اوپل جاوا بھی ہے، اس میں بھی آ جائیں، میوٹیشن میں آ جائیں، بینگلیز ہے، گولڈین ہے۔ گولڈین مجھے خود کلر میں اتنی پیاری بہترین گولڈین لگتی ہے کلر کے حساب سے کہ میں آپ کو کیا بتا سکتا ہوں۔ بینگلیز کا بھی دور ہے، سب کچھ ہے، سارے دوست یار میرے اس پہ فارمنگ کرتے ہیں، تو مجھے کوئی ہرڈلز بھی نہیں ہے، نہ برڈ لینے پہ نہ کچھ۔
اب مجھے بتائیں کہ یہ جب چیزیں ہیں تو میں اور بھی اس کو بڑھا سکتا تھا، 5 فٹ وہاں جگہ، 5 فٹ وہاں جگہ، 2 کالونیوں کی جگہ تو ویسے ہی میرے پاس یہاں پر ہے۔ اور یہ جو چھت ہے یہ تقریباً بھی سمجھ لیں کہ 5 مرلے کی چھت ہے، اور جتنا یہ پنجرہ ہے اس جیسے 5 پنجرے جو ہے نا 5 کالونیاں اس جیسی بن سکتی ہیں، لیکن نہیں بنا سکتے کیونکہ میں نے پٹھے الگ کرنے کے لیے، کیونکہ دیکھیں جاوا کے پٹھے، فنچ کے پٹھے، کامن کے، میوٹیشن کے جو پٹھے آ جاتے ہیں ان کو ایک الگ سیپریٹ جگہ پہ کرنے کے لیے، یہ جو میرا رائٹ ہینڈ سائڈ ہے، آپ نے یہ والی ویڈیو میں دیکھی ہوں گی یہ جگہ، اس جگہ پہ میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ میں یہاں پہ کالونی ایک بنا دوں، تو مالک نے مجھے منع کر دیا تھا۔ وہ کالونی میں اس لیے بنا رہا تھا کہ ان کے سارے کے پٹھے اٹھاؤں گا، پٹھے اٹھا کے میں اس کالونی میں ڈال دوں گا، لیکن مالک نے منع کر دیا۔ میں مایوس افسردہ ہو کے بیٹھ گیا۔ میں نے آپ لوگوں سے شیئر بھی نہیں کیا، کیونکہ میں نے آپ لوگوں سے یہی شیئر نہیں کیا تھا کہ میں رینٹ پر ہوں، تو یہ کیسے شیئر کرتا کہ مالک نے مجھے اجازت ہی نہیں دی، اور اسی طرح خاموش ہو جاتا تھا کہ یار آپ لوگوں کے ساتھ یہ شیئر نہ کروں، کیونکہ میں چاہتا تھا آپ لوگ موٹیویٹ رہیں، آپ لوگ مجھے اپنا استاد بھائی جو بھی سمجھتے، تو آپ لوگ دور بیٹھ کے بھی انرجیٹک رہیں کہ یہ ختم ہونے والا سیٹ اپ نہیں ہے، یہ موو ہونے والا سیٹ اپ نہیں ہے، ہمیشہ آپ کو یہاں سے ویڈیو ملتی رہیں گی۔ جو آپ لوگ مجھ سے جڑے ہوئے ہیں تو آپ لوگ مجھے بھی کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں۔ اگر میں آپ کو یہ بتاتا کہ رینٹ پہ ہوں تو آپ لوگ کہیں سے ویک ہو جاتے، لوگ کہتے یار یہ آج ہے کل مالک نکالے گا تو یہ ختم ہو جائے گا، تو آپ لوگ سوالات ہوتے، تو اس سوالات سے بہتر تھا کہ خاموش رہوں، چلتا رہے، جب نئی جگہ پہ جائیں گے نیا سیٹ اپ بن جائے گا، کوئی مسئلہ نہیں۔ یہاں آئے تھے یہاں بھی بن گیا، اللہ نے راستے بنائے، اس لیے چپ تھا۔ لیکن اب جب بات باہر نکل گئی، بلی تھیلے سے باہر نکل گئی، تو پوری ڈسکشن ہو جائے تو پھر بہتر ہے۔ تو اسی وجہ سے یہاں پر میں چڑیا گھر کھڑا کر سکتا ہوں۔ اگر میں افورڈ نہیں بھی کر سکتا نا پرندے، تو ایسے دوست یار ہیں، ایسے آپ میں سے چاہنے والے ہیں جو مجھے اپنے برڈز گفٹ دینا چاہتے ہیں، جن کو میں اگر بولوں بھی نہیں کہ میرے شوق کے لیے یار ایک ایک بریڈر پیئر دے دیں، اور ان کے جب پٹھے آئیں گے میں آپ کو واپسی کر دوں گا، یا میرے پاس پیسے ہوں گے میں آپ کو دے دوں گا، تو سینکڑوں پیئر، ہزاروں پیئر میرے پاس یہاں پہنچ سکتے ہیں۔ یہ آپ میرے دوستی یاری کا جو سرکل ہے اس میں دیکھیں تو وہاں سے میں زبردستی اٹھا کے لا سکتا ہوں۔ سبسکرائبر آپ لوگ ویور جو فیملی یوٹیوب کا حصہ ہیں وہ خوشی سے دے دیں گے، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ میں ایک برڈ لور ہوں، اچھا کام کر رہا ہوں، سچا بندہ ہوں، زبان کا پکا دے دوں گا۔ لیکن میں اس طرف جانا ہی نہیں چاہتا، جب تک میں اپنے زور بازو پہ جو کر سکتا ہوں کروں گا۔ اب تک میں کرتا آیا ہوں، اللہ ہمت دے رہا ہے، اللہ مجھے کبھی بھی ناکام ہونے نہیں دے گا، کبھی بھی کمزور نہیں ہونے دے گا۔ تو اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں نے جو بلال کو بولا کہ یار اپنی ویڈیو میں ذکر کر دو، اور میں بھی اپنی ویڈیو میں ذکر کر دوں گا کہ جو بھائی نیا سیٹ اپ اس وقت لگانا چاہتے ہیں یا ان کا اسٹرکچر بن چکا ہے اور وہ اچھے برڈز کی تلاش میں ہے، تو ان کے لیے یہ ایک آفر ہے کہ یار میں یہاں سے اپنے 100 یا 150 پیئر دے سکتا ہوں بریڈر، وہ چیک کر کے۔ یہ بات وہاں بھی بولی گئی، اس کی وجہ یہ ہے کہ بریڈر پیئر کی جب نام آتی ہے نا چلتی ہوئی کالونی سے، تو دو طرح کے مائنڈ ہوتے ہیں، ایک پازیٹیو مائنڈ، ایک نیگیٹو مائنڈ۔ پازیٹیو مائنڈ والا وہ کیا سوچے گا، وہ بولے گا یار مجھے چلتی ہوئی مشین مل رہی ہے جس سے صرف پروڈکشن نکلے گی، مثال کے طور پہ گنے کی مشین میں گنا ڈالو تو پیچھے سے جوس نکلتا ہے، تو اس طرح کی چیز ہے۔ جو نیگیٹو مائنڈ والا ہوگا وہ کیا کرے گا، یار بریڈر ہیں، عمر ختم ہو گئی ہوگی، یہ ہو گیا، بیوقوف یہ نہیں سوچ رہا اس کی عمر گئی بھاڑ میں، یہ آپ کے پاس گیا، اس نے 3-4 کلچ دیا، آپ کو ڈھیر سارے بچے دے دیا، اب یہ مر بھی جاتا ہے تو میرے بھائی آپ کو فائدے کتنے دے گیا۔ لیکن بات یہی کی تھی کہ چیک کر کے لے کے جائیں گے۔ پہلے تو یہ ہے کہ میں خود چیک کر کے دیتا، دوسرا یہ کہ سامنے والا چیک کرتا، اگر اسے بھروسہ نہیں ہوتا اور وہ خوشی خوشی لے جاتا، اور یہ بات بھی اس پہ واضح تھی کہ بوڑھے والے لنگڑے لولے میں رکھوں گا۔ اب لوگوں کا خیال یہ آ گیا کہ یار یہ فنچ کو چھوڑ رہے تھے، قرضے میں آ گیا ہے، پیسوں کی ضرورت ہے، تو ایسا ہرگز نہیں ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اللہ کے کرم سے، اللہ کی مہربانی سے، آپ لوگوں کی دعاؤں سے میں صاحب حیثیت ہوں۔ دوستو آج ایک اور رات سے میں پردہ اٹھاتا ہوں۔ آپ نے ویڈیو میں سنا ہوگا کہ میں بہت بیزی رہتا ہوں، میں جاب کرتا ہوں۔ آج میں آپ کو بتاتا ہوں میں کس فیلڈ میں جاب کرتا ہوں، کس عہدے پہ جاب کرتا ہوں، تاکہ آپ لوگوں کو یہ اندازہ ہو جو اب میں کلیئر کرنے جا رہا ہوں اس کے حوالے سے، کہ میں نے کیوں 100-150 پیئر کی بات کی، تو آپ لوگوں کو کلیئر ہو جائے گا۔ یہ میں ان لوگوں کو کلیئر کرنا چاہتا ہوں جو مجھ سے محبت کرتے ہیں، جو پریشان ہو گئے کہ مشتاق بھائی پہ کوئی آفت آ گئی ہے، پیسوں کی ضرورت ہے، فنچ ختم کریں، ان کو تسلی دے رہا ہوں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اب میں بتاتا ہوں، میں ایک ٹریکنگ انڈسٹری میں ہوں، ایک پرائیویٹ کمپنی ہے جو ٹریکنگ سروس پرووائڈ کرتی ہے، جو گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں پہ ٹریکنگ ڈیوائس انسٹال ہوتی ہے سیکیورٹی کے لیے، میں اس کمپنی میں ہوں، اور اس کمپنی میں ریجنل ہیڈ کی حیثیت سے ہوں۔ کراچی، راولپنڈی اور اسلام آباد، ان 3 شہروں کو سمجھ لیں، کیونکہ اسلام آباد راولپنڈی تو ایک ہی ہو جاتا ہے لیکن نام تو 3 ہے۔ 3 شہروں کو میں سروسز دے رہا ہوں۔ سروسز 2 ٹائپ کی دے رہا ہوں، ایک دے رہا ہوں نیو سیل سروسز، دوسرا ہو گیا آفٹر سیل سروس۔ اب آپ دیکھیں کہ 3 شہر ہو گئے، 3 شہر میں کتنے کسٹمر ہیں، جن کو جو ہے نیو کسٹمر کتنے آئیں گے ان سے، اور جو اتنے لگ چکے ہیں ہزاروں کسٹمر،
उनकी जो क्यूरीज होती है उनको रिजॉल्व मैं करता हूँ। इसलिए मैं इंगेज रहता हूँ, बिजी रहता हूँ। यही वजह है कि मैं हफ्ते इतवार को वीडियोस ज़्यादा काउंट में बना लेता हूँ ताकि मैं पूरा वीक जब अपना काम करता रहूँ और वो वीडियो शेड्यूलर पे डाल के आपके पास आती रहे। यही वजह है कि मेरी वीडियो में गैप आते हैं, क्योंकि मैं अपनी कंपनी की वजह से मीटिंग्स में आउट ऑफ द स्टेशन चले जाता हूँ, किसी दूसरे शहर जाता हूँ, दूर दूर जाता हूँ, मीटिंग्स करता हूँ क्लाइंट के साथ, तो इसलिए मेरे पास टाइम नहीं बचता, अंधेरा हो चुका होता है। ये सारी चीज़ें मैनेज करना कितना मुश्किल होगा अब आपको अंदाज़ा हो गया होगा। रेंट वाले घर ये राज मैंने बता दिया और मजबूरी बता दी कि मैं अपनी कॉलोनियों को बढ़ा नहीं सकता, पट्टों को सेपरेट नहीं कर सकता, नई चीज़ें ला नहीं सकता। दूसरी मैंने ये बता दी कि मैं प्रॉपर ध्यान यहाँ नहीं दे पाता क्योंकि मैं आउटडोर होता हूँ, और अगर मैं छुट्टी भी होती है तो 24/7 मेरी जो काम की नौयत है बड़ी हसास है। 24/7 मेरी सर्विसेज होती है तो मैं सर्विसेज देता हूँ। आप भाइयों में से भी किसी को अगर इस सर्विस की ज़रूरत हो तो वो रब्ता कर सकता है। अगर आपके पास गाड़ी है, मोटरसाइकिल है और आप चाहते हैं कि हमारी कंपनी की सर्विसेज ली जाए तो मैं उसके लिए भी हाजिर हूँ, और आप लोगों को भी ये सिक्योरिटी सिस्टम इंस्टॉल करके दिया जा सकता है। अब बात करते हैं, ये मैंने मजबूरी बताई, इस मजबूरी के पेश नज़र होता ये है कि ये पट्टे आए, मैं उस वीक बिज़ी रहा, मैं उस वीक आउट ऑफ द स्टेशन चला गया, किसी दूसरे शहर चला गया, तो पट्टे यहाँ पर मौजूद होते हैं। अब मिसाल के तौर पे 100 पेयर पट्टों का नीचे आया है मिसाल के तौर पे, अब वो क्या होगा, उसमें कुछ होंगे जो पहली दफ़ा आए थे, जो पहला बैच था, जो पहले कूदे थे, वो इतने में बड़े हो जाते हैं। जब वो बड़े हो जाते हैं और मैं वहाँ से आता हूँ दूसरे शहर से वापसी, वो इसमें मिक्स हो जाते हैं। अब मैं क्या करता हूँ ज़्यादातर कि जो पट्टे हैं जो मुझे बिल्कुल वाज़े होते हैं और सामने होते हैं, वक्त की कमी की वजह से उनको पकड़ लेता हूँ और अलग कर देता हूँ, जिसको देने होते हैं वो दे देता हूँ। लेकिन इस पूरे मरहले में 5, 10, 25, 20 पीस ऐसे होते होंगे जो मिक्स होते जाते हैं, बड़े हो जाते हैं। अब जो बड़े होके मिक्स हो जाते हैं उसमें हमें पता ही नहीं चलता, पहले तो हमें यही नहीं पता चलता कि यार ये बड़े होके मिक्स हुए भी हैं नहीं, उसके बाद ये भी तो पता नहीं चलता कि कितने बड़े हुए थे, कितने मेल थे, कितने फीमेल थे। इस तरह से मेल और फीमेल का काउंट जो है ना वो अप एंड डाउन हो जाता है, पता नहीं चलता कि आया इसमें अभी मेल ज़्यादा हैं या फीमेल ज़्यादा हैं। और जो 200 पेयर की कॉलोनी है वो 300 पे पहुंच जाती है, 300 पेयर, 400 पेयर, 350 पेयर पे पहुंच जाती है। मेल ज़्यादा है, फीमेल ज़्यादा है, खिचड़ी बन जाती है। एक वक्त आता है क्योंकि 20-20, 15-15 पीस जो है वो जब ऐड होते रहते हैं तो 6-7 महीने बाद वो काउंट ऊपर चले जाता है। उससे क्या होता है कि ब्रीडिंग रिजल्ट में भी असर आता है, क्योंकि मैं अपनी वीडियो में बता चुका हूँ ज़्यादा कैपेसिटी में कम पेयर होते हैं तो बहुत अच्छी ब्रीड करते हैं। चूँकि मेरा शौक़ और क्रेज़ है ज़्यादा बर्ड्स रखने का, तो इसलिए ज़्यादा हो जाते हैं और मैं ब्रीड की तरफ नहीं देखता। क्योंकि मैंने आपको जब ये पोजीशन बताई है, उस पोजीशन से आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा कि मेरी सैलरी भी अच्छी है, मेरी माहाना इनकम जो है मेरी जॉब से अच्छी आती है, इसीलिए लालच का आंसर मेरे पास यहाँ आता नहीं है। समझने वालों के लिए यही बात अच्छी है कि जो मुझसे बर्ड लेते हैं ना, उनको ये समझ जाना चाहिए अब कि यार मैं जिस आपकी दुआओं से, अल्लाह की मेहरबानी से जिस मुकाम पर हूँ, उस मुकाम पर मेरी जो अपनी सैलरी है वही इतनी ज़्यादा है कि मैं ये 150, 200 रुपये पे किसी से बेईमानी कर नहीं सकता। आप लोग इन चीज़ों को अब मद्देनज़र रखिए। एक रूम में जैसे 50 बंदे आप घुसेड़ दो, कितनी घुटन महसूस होती है ना। आप अपने रूम में रश लगा दें, किसी दावत में जाते हैं ना, कमरे में रश लगाएं, पसीने आ रहे होते हैं, सांस लेने में प्रॉब्लम होता है। इसी तरह जब इनमें ज़्यादा परिंदे होते हैं तो स्ट्रेस लेवल बढ़ता है। तो इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए देखें, निकल तो जाने, मेरे पास तो हज़ारों ऑर्डर पड़े होते हैं, निकल तो जाने, मसरूफियात की वजह से यासिर या बिलाल इस तरह की डील कर रहा होता है, क्योंकि मैं अपने कस्टमरों से ही थक जाता हूँ। तो आप लोगों के साथ किस तरह से मैं लंबी लंबी बातें करूँगा। और कस्टमर मेरी फर्स्ट प्रायोरिटी, क्योंकि मेरी जॉब वो है, सही है, मेरा जो इनकम रिसोर्स है वो वही है। तो मैंने सोचा, मैंने कहा यार बिलाल के हों सब्सक्राइबर या यासिर के हों या मेरे हों, कोई ऐसा बंदा जो हो सकता है इस वक्त इस कंडीशन में हो कि उसने कॉलोनी तैयार की हो, क्योंकि देखिए कॉलोनी से पहले तो बर्ड्स कोई नहीं ख़रीदता, उसने अपनी कॉलोनी तैयार की हो, लोहे का काम किया हो या लकड़ी का काम किया हो, जैसा भी काम किया हो, एक सेटअप बनाया हो जिसमें उसका इरादा हो कि यार मैंने अब इस बिज़नेस का आगाज़ करना है। तो मैंने कहा यार उसके पास अगर जाएगा तो दर्द सर कम होगा। कैसे? एक तो ये कि वो सिंगल बंदा होगा, किसी से भी डील करेगा, बिलाल से, यासिर से या मुझसे, तो उससे डील होगी, पेमेंट आ जाएगी। उसके लिए ये जो है ना एक ऑपरेशन करना पड़ेगा, एक ही दफ़ा मैं ऑपरेशन करूँगा, एक ही दफ़ा वो सॉर्ट आउट हो जाएंगे, एक ही दफ़ा एक बंदे के पास जाएंगे, एक ही दफ़ा एक बंदे का बिज़नेस चलता रहेगा और उसे ख़तरा भी नहीं होगा। कैसे ख़तरा नहीं होगा कि भाई आज रेट चल रहा है 1500, 1800, 2000 रेट चल रहा है, आज वो लेके जाता है। तो इतने जो कम पीरियड में ना, जैसे ये गए 15 से 20 दिन में इन्होंने ब्रीड शुरू कर देनी है, एग ले करना शुरू कर देने।
उसने जो है क्या करना है 15-20 देखिए महीने 2 महीने में तो रेट कोई इधर उधर नहीं चढ़ जाता ना कि पता चले कि 1 महीने में रेट कहाँ से कहाँ चला गया। इतने में जब उसके पास ब्रीड आएगी तो वो अपने क्लाइंट को एडवांस बुकिंग में टोकन मनी लेके उसको होल्ड कर सकता है, तो उसका बिजनेस शुरू हो जाएगा फ़ौरन। उसको टाइम नहीं लगेगा कि वो पट्ठा लेगा, पट्ठा बड़ा होगा, 2-3 महीने के बाद वो जब ब्रीड पे आएगा, फिर 2 महीने 3 महीने के बाद उसका पट्ठा बिकने के काबिल होगा, 6 महीने का अरसा गुजर जाएगा, तो फिर मार्केट का रेट का कुछ पता नहीं होता, बढ़ भी सकता है घट भी सकता है। ये सोच के, एक अच्छी सोच के तहत मैंने ये चीज़ अनाउंस की थी, लेकिन लोगों ने नेगेटिव भी लिया, लोग परेशान भी हुए और उन लोगों को भी मज़े लेने का मौका मिल गया जो फिंच से शायद नफ़रत करते हैं या फिंच लवर से नफ़रत करते हैं, या उनको बर्दाश्त नहीं हो रहा कि फिंच लवर आज ज़्यादा क्यों कमा रहा है, फिंच इतनी ऊपर उसने अपना मुकाम कैसे बना लिया। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा यही बेहतरीन मौका है, लोगों के कान भरो और उनसे अपना माल निकलवाओ। तो हो सकता है लोग ये वाले हथकंडे अपना के आपसे आपकी फिंचेस सस्ते दामों लेने की कोशिश करें। ये चालबाजी है, ये एक मार्केटिंग होती है, नेगेटिव मार्केटिंग होती है कि लोगों का ना दिल ख़राब करें उसके बर्ड से। मैंने आपके सामने सारी चीज़ें रख दी और अब मैं बिल्कुल वाज़े तौर पे कहता हूँ, जब तक जान में जान है, सेहत है, ज़िंदगी है, अल्लाह ने चाहा तो फिंच मेरे साथ फिंच जुड़ी रहेगी, क्योंकि फिंच ने आपने मुझे मुकाम दिया है, फिंच से मेरी पहचान बनी है, आप लोगों ने मेरी काविशों को सराहा है, अल्लाह को ये मंजूर था, तो मेरी इज़्ज़त मेरा मुकाम आप लोगों ने बना दिया है। तो फिंच मेरा जो है इंतखाबी निशान है। शनाख्ती कार्ड पे जो होती है ना शनाख्ती अलामत, तो वो होता है ना गाल पे तिल का निशान, और ये मैं सोचता हूँ नादरा से बात करके बोलूँ कि मेरा ये निशान रख दें कि बैकग्राउंड में फिंच, तो शनाख्ती अलामत बन जाएगी फिंच का निशान। तो ऐसा है फिंच में हो सकता है, देखें हो सकता है इसे कम कर दूं, म्यूटेशन है, वैरायटियाँ हैं, वैरायटियों पे काम करेंगे ना, कॉमन भी होंगी, म्यूटेशन को हो सकता है जब मेरा अपना घर होगा इनके सेपरेट सेपरेट बना लूँ, 2B की अलग कॉलोनी, 3B की अलग कॉलोनी, ऑरेंज की अलग कॉलोनी। तो इस तरह से म्यूटेशन पे मैं काम करके डिफरेंट भी कर सकता हूँ, लेकिन फिंच मेरे साथ रहेगी, टेंशन नहीं लें। दुआ करें कि मैं अपने घर पे चला जाऊँ, घर मेरा तैयार हो जाए, मुझे इससे वसाइल मिल जाएँ, हिम्मत हो, अल्लाह जल्द अज जल्द करे, तो फिर मैं क्या करूँगा, मैं फिर सारी चीज़ें वो भी जो आप लोग रिकमेंड करते हैं कि यार ये गोल्डियन भी रख लें, बैंगलेस भी रख लें, इस तरह रख लें, वो सारी चीज़ें इंशाल्लाह आएंगी। अपनी छत होती है तो टेंशन नहीं होती ना, यहाँ पर मैंने आपको बता दिया मजबूरी है। अब लोग बात करेंगे यार पट्टे मिक्स कैसे हो गए, तो उसकी 2 वजूहत है पट्टे मिक्स इसलिए हुए। एक मैंने बताया मैं आउटडोर रहता हूँ, आउट ऑफ सिटी रहता हूँ, तो टाइम लग जाता है, दिनों गुजारने पड़ते हैं, तो पट्टे बड़े होके मिक्स हो चुके होते हैं। दूसरा ये है कि मैं चूड़ियाँ पहनाता नहीं हूँ, रिंग पहनाता नहीं हूँ कि पता चले, और अगर रिंग भी पहनाऊँ और वो बड़ा हो के ब्रीडर बन जाए तो फिर भी मैं उसको नहीं निकाल सकता। तीसरा ये है कि मालिक मकान मुझे अलाउ नहीं कर रहा है कि मैं यहाँ पर इर्द गिर्द और कॉलोनियाँ बनाऊँ, वरना चाहता ये था कि मैं देखें म्यूटेशन की एक अलग कॉलोनी बनाऊँ, जावा की अलग बनाऊँ, कॉमन फिंच की अलग बनाऊँ, इसके पट्टे जैसी हों वो साइड पे करूँ, जावा की दूसरी कॉलोनी में रखूँ, म्यूटेशन की दूसरे, तो सॉर्ट आउट हो जाए निज़ाम। आप लोगों को यकीन करें अंदाज़ा भी नहीं होगा कि माशाल्लाह म्यूटेशन ने इतनी ब्रीड की है, इतनी ब्रीड की है, ये जगह कम पड़ गई है। मैं परेशान रहता हूँ कि मैं क्या करूँ इसका, क्योंकि अगर मेरा तो ये होता कि बेचो और कमाओ तो मैं फिर इतने करता ही नहीं, मैं 20-30 पेयर, मेरा एक शौक़ है ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें हों, इस शौक़ के बस जो अरमान था कि परिंदों की गिरद रहूँ, उस वजह से मैं ये सारी चीज़ें कर रहा हूँ। तो दोस्तों ये चीज़ें थी, अब उम्मीद करता हूँ कि खुशी की लहर दौड़ गई होगी, और आप लोगों को आइंदा इन फ्यूचर भी अगर मैं फिंच ख़त्म भी कर दूँ, मेरा चैनल ना रहे, मैं ना रहूँ, आप लोगों ने अपने बर्ड से मोहब्बत करनी है और इंतज़ार करना है, और सिर्फ तवक्कल अल्लाह रखना है। आप लोगों को रिस्क मिलेगा, बेशक रिस्क का वादा उसने किया है। माजरत चाहता हूँ जिसकी दिल आज़ारी हो, लोगों की अफवाहों पे कान ना धरें। वीडियो पसंद आई है लाइक करें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि तमाम लोगों तक ये पैगाम चला जाए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।